बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम इरफाक मीर है और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि आप लोगों ने वीडियो देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। उम्मीद करता हूँ आप अपनी फैमिली के साथ खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजारे होंगे। अल्लाह पाक आपको आपकी फैमिली के साथ हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे। नाजरीन, बात करेंगे TLP का जो लॉन्ग मार्च है, पाकिस्तान बचाओ मार्च, जो TLP की क़यादत ने शुरू किया है। 22 मई को इसका ऐलान कर दिया गया था और आज से 2 दिन पहले ये लॉन्ग मार्च कराची से निकला है। और पहले दिन लॉन्ग मार्च कराची से शाम 4 बजे निकला है मज़ार कायद से। और इसका जो पहला पड़ाव था वो आशा मस्जिद के करीब हुआ और रात को जो 22 मई की शाम थी वहाँ पर कारकुनान ने आराम किया और फिर सुबह वहाँ से लॉन्ग मार्च निकला। एंड देन फिर वो हैदराबाद, कल एक तारीखी दिन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए था, जो हैदराबाद के लोगों ने जिस तरह लॉन्ग मार्च का इस्तकबाल किया और जिस तरह नारे वहाँ पर लब्बैक या रसूलल्लाह के लगे, जिस तरह आतिशबाजी की गई, जिस तरह लोगों ने खुशी का इजहार किया। एक बड़ा दिन था जो TLP का लॉन्ग मार्च के इस हवाले से। और आज TLP का लॉन्ग मार्च निकला है हैदराबाद से। वो आज उसने जाना है मीरपुर ख़ास, वहाँ पर उसने रुकना है। लेकिन एक बड़ी न्यूज़ इस लॉन्ग मार्च के हवाले से, इस लॉन्ग मार्च के दौरान 3 बड़ी न्यूज़ निकल कर सामने आई हैं। और उसमें सबसे बड़ी न्यूज़ ये है कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा जिस शख्स ने बात की, उनके अमीर बनते ही उन्होंने एक बड़ी हिमायत कर दी। वो शख्सियत कौन है, उन्होंने क्यों हिमायत की है, और एक और बड़ी एक जमात है, उनके सरबराह ने भी अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की हिमायत कर दी है। और 3-4 बड़ी अहम न्यूज़ इस लॉन्ग मार्च के हवाले से, उनके ऊपर बात करूंगा। आपसे गुजारिश होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो गुजारिश होगी पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा ताकि आप तक हमारी सारी अपडेट बर वक्त पहुँचती रहे। नाज़रीन, TLP ने जो अपना वादा किया था उसको वफा कर दिया है और ये बात कही जा रही थी कि अपना लॉन्ग मार्च कैंसिल करेंगे, ऐसा हुआ नहीं। और लॉन्ग मार्च 22 मई को कराची से अपनी मंजिल की तरफ, इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो चुका है। और उससे पहले अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने मुतालबात को वाज़ा कर दिया है। क्योंकि अब ये कहा जाता है मुतालबात सामने कुछ लाए जाते हैं, पीछे कुछ होता है, ये मुतालबात क्लियर नहीं बताए जाते। लेकिन ये साद हुसैन रिजवी साहब ने लॉन्ग मार्च से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने सामने बिल्कुल रख दिया कि हमारे ये मुतालबात है। नंबर 1 मुतालबा उनका ये है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो होशरुबा इजाफा किया गया उसको फ़ौरन वापस लिया जाए और 5 फरवरी की जो कीमतें हैं पेट्रोल की उसको बहाल किया जाए कम अज़ कम। यानी कि उस टाइम कीमतें पेट्रोल की 250 रुपये लीटर था पेट्रोल, कम अज़ कम उन प्राइजेस को बहाल किया जाए। और उसके बाद जो महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बेरोज़गारी हो चुकी है, उसके ऊपर हुकूमत एक इकदामात उठाए और जो अमीर लोग हैं उनकी बदमाशियों को ख़त्म किया जाए और गरीब लोगों को रिलीफ दिया जाए। और उसके बाद दूसरा बड़ा मुतालबा ये था कि हालिया कुछ अर्सों में पाकिस्तान के अंदर जो गुस्ताखियाँ हुई, इससे कोई भी शख्स ना वाकिफ नहीं होगा, क्योंकि ये बदतरीन गुस्ताखियाँ पाकिस्तान में पिछले कई अरसा से हुई। आई थिंक एक मंथ पहले जो एक सिलसिला चल पड़ा था कंसिस्टेंटली 3-4-5 दिन पाकिस्तान में गुस्ताखियों का सिलसिला चला और सोशल मीडिया के ऊपर कहा गया कि डार्क वेब के ऊपर ऐसा मवाद मौजूद है जिसका तज़किरा भी नहीं किया जा सकता। खैर वो बात एक अलग है, लेकिन जो वाज़िया जो सामने चीज़ें आई, एक औरत ने नबूवत का दावा किया और उसके ऊपर फिर उसकी गिरफ्तारी हुई, उसके एक बड़ा नेटवर्क सामने आया जिसके ऊपर मेरी एक तफसीली वीडियो मौजूद भी है। आप अगर देखना चाहते हैं तो आई बटन में उसको मैं लिंक भी कर देता हूँ, आप देख लीजिए। लेकिन जो इन्वेस्टिगेशन हुई उसके बाद उनका एक बहुत बड़ा नेटवर्क सामने आया और ये भी एक अंदाज़ा किया जा रहा था कि बैरूनी ताकतें इसके ऊपर इन्वॉल्व हैं, क्योंकि डायरेक्टली वो आए, उन्होंने वीडियो बनाई और शोहरत के लिए भी उनका, मैंने आपको क्लियर बताया कि कोई इतना बड़ा सिस्टम नहीं था क्योंकि उनके पास पैसा, गाड़ी और लग्जरी लाइफस्टाइल उनका था। लेकिन उसके बाद एक शख्स ने मस्जिद की तौहीन की, एक ने नऊज़ इमाम मेहदी होने का दावा कर दिया। ये जो गुस्ताखियों का सिलसिला पाकिस्तान में कंसिस्टेंटली चला, इसके ऊपर TLP के सरबराह अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा है हमारा क्लियर मुतालबा ये है, ये मुतालबा हम मनवाएंगे कि इन लोगों को, जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, इनको पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए इबरत का निशान बनाया जाए, इनको ऐसी सज़ा दी जाए कि इनकी नस्लें भी याद रखें। क्योंकि इन्होंने जो डाका डाला है वो ख़त्म नबूवत के ऊपर बात की है, इन्होंने जो डाका डाला है वो नामूस रसालत के ऊपर बात की है और तौहीन रसालत किसी भी सूरत में पाकिस्तान में काबिल कबूल है ही नहीं है। 295C का आपने बहुत ज़्यादा बात सुनी, अगर TLP को आप फॉलो करते हैं, उनकी बात सुनते हैं तो वो कहते हैं कि 295C जो पाकिस्तान में एक रूल है उसके खिलाफ कोई भी मैली आंख से देखता है तो उसको हम नहीं छोड़ेंगे और ये जो कानून है इसका हम दिफा करेंगे। यानी कि दूसरा ये मुतालबा था उनकी तरफ से कि ये जो लोग गिरफ्तार हुए हैं जिन्होंने गुस्ताखियाँ की हैं, इनको इबरत का निशान बनाना चाहिए। और तीसरा मुतालबा बड़ा अहम मुतालबा और बड़ा हैरान कुन मुतालबा भी कहूँगा, क्योंकि ये मुतालबा एक, ये बात बड़ी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से की जाती थी। TLP ने भी इसके ऊपर बात की, केसेस भी हुए इसके ऊपर, TLP ने बात भी की कि अदालतों में भी गए। उन्होंने कहा आफिया सिद्दीकी, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो अमेरिका की में इस टाइम जेल में, उन्होंने कहा ये कौम की बेटी हैं,
ان سے حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائے اور ان کو واپس لایا جائے. یہ قوم کی بیٹی ہیں, اس کے لیے ہماری جانیں بھی, انہوں نے کہا بطور ٹی ایل پی کے امیر اگر جان بھی میری چاہیے تو میں اس کے لیے دینے کو تیار ہوں, لیکن ہم اپنی بیٹی کو واپس لائیں گے. یہ 3 مطالبات انہوں نے رکھے. اور لانگ مارچ کے حوالے سے جو اہم نیوزز ہے وہ سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پیر افضل قادری صاحب, کیونکہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب 2020 میں جیسے ہی ان کو امیر بنایا گیا علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی وصال کے بعد, تو سب سے پہلے انہوں نے مخالفت کی کہ یار یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے اور یہ کہاں سے آ گیا, میں خود کسی اور کو امیر بناؤں گا, اس کا کردار ایسا ہے, اس کا کردار ایسا ہے. تو انہوں نے بھی اس لانگ مارچ کی حمایت کی, لیکن وہ جس طرح وہ لانگ مارچ کی حمایت کرنا چاہ رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ وہ زیادہ دیر تک اس کی حمایت کریں گے. کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو لانگ مارچ ٹی ایل پی کرنے جا رہی ہے ایک تو یہ مہنگائی کے لیے ہے, لیکن اس میں انہوں نے جو مین چیز انکلوڈ کی ہے, جو شامل کی ہے, وہ ناموس رسالت ہے اور حالیہ جو گستاخیاں ہوئی ہیں. اور آپ کو یاد ہو پیر افضل قادری صاحب ان دنوں لانگ مارچز بھی انہوں نے کی ہیں, اور انہوں نے جو لانگ مارچز جو کی ہیں وہ انجینئر علی مرزا کے خلاف کی ہیں. انہوں نے کہا یہ بدترین گستاخ ہے, اس نے گستاخیاں کی ہیں, اور وہ مطالبہ کر رہے ہیں علامہ سعد حسین رضوی صاحب سے اور ٹی ایل پی سے. انہوں نے کہا یہ جو جماعت ہے اس ٹائم ہماری سب سے مضبوط تنظیم ہے اور اس کو میں نے ہی بنایا. وہ ان کے دعوے الگ ہیں, اس کے اوپر الگ ڈسکشن ہے, لیکن انہوں نے کہا ہے مجھے امید ہے کہ سعد رضوی صاحب اور ٹی ایل پی کی قیادت اس کے اوپر بات کرے گی اور انجینئر کو پھانسی کے تختے تک پہنچائے گی. یہ ایک بڑا مطالبہ کر دیا, لیکن مجھے نہیں لگتا اس کے اوپر ٹی ایل پی بات کرے گی, کیونکہ ان کے جو مطالبات ہیں یہ ان کی گفتگو اس میں کلیئر جو گستاخیاں حالیہ ہوئی جس میں نبوت کا دعویٰ کیا گیا, مسجد کا تقدس پامال کیا گیا, اس کے اوپر بات کی گئی ہے. تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. ایک جمعیت پاکستان کے جو رہنما ہے انہوں نے بھی اس لانگ مارچ کا جو ہے حمایت کر دی ہے, اور وہ خود جو کنٹینر ہے اس کے اوپر آئے, انہوں نے تقریر بھی کی. حالانکہ یہ جو شخصیات ہیں یہ آپ کو نمایاں نظر آئی ہوں گی جس ٹائم جو ٹی ایل پی کا لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف چل رہا تھا, فرانسیسی ایمبیسڈر کے خلاف جو وہ لانگ مارچ کر رہے تھے کہ اس کو کک آؤٹ کیا جائے. تو جب گورنمنٹ سے یہ معاملات نہیں سنبھالے جا سکے تو یہ شخصیات بہت زیادہ علماء کرام کو لایا گیا کہ اس معاملات کو آپ سلجھائیں اور دونوں فریقین کے درمیان صلح کروائیں. تو یہ کردار بڑے واضح تھے, انہوں نے بھی حمایت کر دی ہے. اور دوسرا, کیونکہ میرپور خاص آج لانگ مارچ نے قیام کرنا ہے, وہاں پر انہوں نے رہنا ہے جتنے بھی کارکنان ہیں. اس سے پہلے ایک بڑی نیوز یہ مجھے بڑی انٹرسٹنگ نیوز لگی. ایک تو کراچی سے لانگ مارچ جب نکلا, ٹول پلازے میں جتنی بھی گاڑیاں تھیں انہوں نے اپنا جو ٹیکس ہے وہ ادا کیا, جہاں پر بھی شاپنگ کی گئی, جہاں پر وہ رہے, جو دکانیں تھی پراپر نظم و ضبط سے خریداری کی گئی. ایک کنسیپٹ بنایا جاتا ہے نا, جیسے 9 مئی کو ایک پارٹی نے پاکستان میں جلاؤ گھیراؤ کیا, جو املاک تھے ان کو نقصان پہنچایا, جو فوجی تنصیبات تھیں ان کی بے حرمتی کی گئی, شہداء کے مجسموں کو توڑ پھوڑ کی گئی. تو اب یہ کنسیپٹ بنایا جائے جو لوگ دھرنا کر رہے ہیں یا لانگ مارچ کر رہے ہیں وہ توڑ پھوڑ کریں گے, لیکن یہ ایک بڑا اچھا جسچر دیا ہے. اور اس کے بعد میرپور خاص پہنچنے سے پہلے ٹی ایل پی کے امیر کے سامنے ایک شخص نے جو عیسائی تھے پہلے انہوں نے اسلام قبول کیا, اور یہ پکچر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. انہوں نے علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے خود انہیں کلمہ پڑھایا اور محمد حسین اس کا نام رکھا ہے. تو یہ ایک بڑی نیوز ہے, کیونکہ ایک شخص کا اسلام قبول کرنا یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے جس کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. لیکن ٹی ایل پی نے واضح کہہ دیا ہمارے مطالبات گورنمنٹ کو ماننے ہی پڑیں گے. اگر مطالبات نہیں مانیں گے, ہمارا لانگ مارچ جیسے ہی لاہور پہنچتا ہے اس کے بعد ہم اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے. تو لانگ مارچ کے حوالے سے اور جتنی بھی اپڈیٹس ہوئی اس کے اوپر بات کرتا رہوں گا. آپ سے گزارش ہوگی میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں اور شیئر کریں. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.